बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ़िरौनियों पर 5 किस्म के अज़ाब आए। तूफ़ान यानी सैलाब का अज़ाब आया, पानी ही पानी, यहाँ तक पानी लगता था, ना बैठ सकते थे, ना लेट सकते थे, ना कोई चीज़ खा पी सकते थे। तंग आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहने लगे कि ए मूसा, हमारे लिए अपने परवरदिगार से दुआ कर कि ये अज़ाब टल जाए, हम तेरे परवरदिगार पर ईमान लाएंगे, तेरी मानेंगे, तेरे कौम को, बनी इसराइल को आज़ाद कर देंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, अज़ाब टल गया। फिर नाफरमान हो गए, वादे से मुकर गए, कहने लगे मूसा तू तो बड़ा जादूगर है। फिर कुछ अरसे के बाद फिर ये बात कहने की वजह से अल्लाह की तरफ से फिर अज़ाब आया, और ये अज़ाब टिड्डियों का था। फसलों के अंदर टिड्डियाँ ही टिड्डियाँ बैठती थीं और फसलों को तबाह व बर्बाद कर देती थीं, और फसलें उनकी उस साल कम हुई। फिर इन टिड्डियों से तंग आकर उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ की, ए मूसा, अल्लाह से दुआ कर, ये अज़ाब टाल दे, हम तेरी मानेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, वो अज़ाब टल गया, फसल ज़्यादा हो गई, फसल उस साल ज़्यादा हुई, टिड्डियाँ टल गई हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ की बरकत से। फिर कौम नाफरमान हो गई, फिर कहा मूसा तू जादूगर है, तो मूसा अलैहिस्सलाम के नाफरमान हुए। फिर अल्लाह ने अजाब भेजा, जुओं का अजाब था, या ये कीचड़ वगैरह जिस्म के अंदर, इसकी वजह से उनको बड़ी तकलीफ होती, जुएं कीचड़। और बाद मुफस्सिरीन ने तो लिखा है कीड़ा फसलों के अंदर लग गया, जो फसलें ज्यादा हुई थी उन्होंने जखीरा अंदोजी के लिए रखी, उनके अंदर कीड़ा लग गया, फसलों को खा गया वो कीड़ा। तो इस अजाब से बचने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगे, ए मूसा, हम तेरे ऊपर ईमान लाते हैं, परवरदिगार से दुआ कर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, वो अजाब भी टल गया। चौथा अजाब इस कौम के ऊपर आया कि मेंढके ही मेंढके थी, पूरे इलाके में मेंढके, जहां लेटते ये मेंढक होती, बैठते उठते कोई चीज खाने लगते, खाने के दौरान मुंह के अंदर मेंढक आ जाती, सोते हुए मुंह के ऊपर मेंढके हैं, पेट के ऊपर मेंढके, तंग आ गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करने लगे, मूसा दुआ कर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, फिर वो मेंढकों का अजाब भी रफा हो गया। फिर नाफरमान हो गए। 5वां अजाब अल्लाह ने इनके ऊपर भेजा, वो खून का अजाब था। तो ये खून, जो चीज खाने लगते उसके अंदर खून आ जाता, पीने लगते खून। तो इससे तंग आके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करने लगे, मूसा हमारे लिए दुआ कर। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई, वो अजाब भी टल गया। फिर इनकी हठ धर्मी बढ़ गई, हठ धर्मी जब बढ़ती गई, बिल्कुल नाफरमान हो गए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनको पानी के अंदर गर्क कर दिया, और फिरौनी सारा का सारा, फिरौन समेत सारा लश्कर गर्क हो गया। इन 5 अजाबों का तज़किरा सूरत आराफ आयत नंबर 133 के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है, फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ाना वल जरादा वल कुम्मला वज़्ज़फ़ादिया वद्दमा आयातिन मुफ़स्सलात फ़स्तकबिरू वकानू कौम मुजरिमीन। ये आयत नंबर 133 है, इसके अंदर इन 5 अजाबों का तज़किरा है। मेरे दोस्तों, आज भी टिड्डियों का अजाब पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में 2020 में और भी कई किस्म के अजाब आता है। सैलाब आया, ज़लज़ले आए, वबा फैली, अब टिड्डियों का अजाब आया हुआ है। तो हम गौर करें ज़रा, क्या हमारे आमाल कहीं फिरौनियों वाले तो नहीं हो गए? हम अल्लाह से वादा करते हैं, नमाज के अंदर अल्लाह से वादा करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना, ये दुआ मांगते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कहते हैं, लेकिन जब नमाज से फारिग होते हैं, इय्याका नअबुदु को भूल के हमारा एतमाद पैसे पे चला जाता है, हमारा एतमाद नमाज छोड़ के दुकान पे चला जाता है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन का जो दावा हम करके आए थे, वादा करके आए थे, उस वादे को हम ठुकरा रहे हैं, जिसकी वजह से आज अजाबात आ रहे हैं। दुकानदार दुकानदारी कर रहा है, मस्जिद में आजान हो रही है, अल्लाहु अकबर, सदाएं अल्लाहु अकबर की आ रही हैं, ये दुकान के अंदर बैठा है, मस्जिद में नहीं जा रहा, अमल से बता रहा है मेरी दुकान बड़ी है, नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह बड़ा नहीं है। हाँ, हय्या अलल फलाह, हय्या अलस सलाह की सदाएं आती हैं, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। मुअज्जिन पुकार रहा है, कामयाबी तेरी नमाज के अंदर है, ये अपने अमाल से बता रहा है कामयाबी मेरी नमाज के अंदर नहीं है, इस अमल के अंदर है। ये दुकान वाला अमल मैं करूंगा, ये कारोबार करूंगा, ये खेती बाड़ी करूंगा, जो मेरा पेशा है, तिजारत है, वो करूंगा, तब कामयाब हूंगा। अल्लाह का बुलावा आ रहा है, हम लब्बैक नहीं कह रहे, और नमाज
اور جب ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں وعدہ کرتے ہیں پھر اس وعدے سے مکر جاتے ہیں۔ اللہ کے حضور اس سے توبہ طے ہوں۔ آج ہماری مجلس سے بالکل چغل خوری ہے، حسد ہے مسلمانوں کا، ایک دوسرے سے بغض ہے، اور اسی طرح کبائر کے اندر ہم مبتلا ہے، بڑے بڑے کبیرہ گناہ کر رہے ہیں۔ نماز کا چھوڑنا کبیرہ گناہ ہے، زنا سے بھی زیادہ سخت گناہ ہے نماز کا چھوڑنا۔ زنا کو آج مسلمان گناہ سمجھتا ہے لیکن نماز چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھتا۔ سود کھانے سے بڑا گناہ ہے نماز کو چھوڑنا، سود کھانے کو حرام سمجھتا ہے لیکن نماز کے چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھتا۔ چوری سے بڑا گناہ ہے نماز کو چھوڑنا، آج مسلمان نماز کو چھوڑ رہا ہے لیکن چوری کو گناہ سمجھتا ہے، نماز کے چھوڑنے کو گناہ نہیں سمجھتا۔ میرے دوستو، آج دنیا میں مسلمانوں میں پاکستان میں صرف 5% مسلمان نماز پڑھ رہا ہے، 95% نماز نہیں پڑھ رہا۔ اور بھی بہت ساری برائیاں ہیں لیکن اہم برائی، بڑی برائی یہ کی جا رہی ہے لیکن اس کے اوپر کسی کی توجہ نہیں جاتی، سمجھتے ہیں یہ گناہ ہے ہی نہیں، حالانکہ سب سے بڑا یہی گناہ ہے۔ اس کو گناہ سمجھیں، اس کے اوپر توبہ طے ہوں۔ نبی علیہ السلام کی حدیث کا مفہوم ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کوئی بھی قوم مشترکہ جمع ہو کے ایک گناہ مسلسل کرنے لگے تو اللہ کے ایسے عذاب آتے ہیں، اموات کثرت سے ہوتی ہیں، لوگ سارے پریشان ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں چلتا یہ کس کی وجہ سے آ رہا ہے، حقیقت میں ان کے اعمال کی وجہ سے آ رہا ہوتا ہے۔ کوئی نہ کوئی مشترکہ ایسا عذاب، ایسا گناہ علل اعلان ہو رہا ہوتا ہے جس کی وجہ سے عذاب میں پوری کی پوری قوم مبتلا کر دی جاتی ہے، نیک ہو گناہگار ہو تمام اس کا حصہ بن جاتے ہیں اس عذاب کا۔ آج ایک نماز چھوڑنا یہ سب سے بڑا گناہ کیا جا رہا ہے۔ دوسرا، فحاشی عام ہو چکی ہے، عریانی عام ہے، گھر گھر گانے بجائے جا رہے ہیں، زنا عام ہو چکا ہے، اولاد ماں باپ کی نافرمان ہو چکی ہے۔ یہ بڑے بڑے گناہ ہیں جن کی وجہ سے آج 2020 میں ہم دیکھ رہے ہیں، ابھی 5 ماہ گزرے ہیں، کتنے عذاب آ چکے ہیں، کتنے عذاب آئے ہیں۔ اب کون کون سے عذاب سے ہم بچیں؟ اللہ کے حضور ان تمام عذابوں سے اگر ہم بچنا چاہتے ہیں، اللہ کے حضور ہاتھ اٹھائے، توبہ کرے۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، جس نے توبہ کر لی وہ ایسا جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے، وہ ایسا ہوتا ہے جیسا کہ ماں کے پیٹ سے ابھی آیا ہے، جیسے معصوم ہوتا ہے بچہ چھوٹا، ایسے وہ گناہوں سے پاک کر دیا جاتا ہے۔ تو اللہ کے حضور توبہ کرے، انشاءاللہ یہ ٹڈی کا عذاب بھی چلا جائے گا، وبا پھیلی ہوئی ہے یہ بھی چلی جائے گی، اللہ کی طرف سے رحمتیں اور برکتیں اور مددیں آئیں گی انشاءاللہ۔ میں بھی اللہ کے حضور توبہ اور استغفار کرتا ہوں، آپ بھی کریں، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ آج لوگ یوٹیوب پہ ویڈیو ڈال رہے ہیں ٹڈی سے بچنے کے لیے، یہ کر لو، طبلے بجاؤ، الارم بجاؤ، ٹڈی چلی جائے گی۔ میرے دوستو، یہ اللہ کی طرف سے آفت بھیجی ہوئی ہے، وقتی طور پہ چلی جائے گی لیکن جب وہاں آپ سے چلے جائیں گے اس جگہ سے، پھر وہ آ جائے گی، اس جگہ سے اٹھ جائے گی اور مسلمان آپ کے بھائی کی کھیتی پہ جا کے بیٹھے گی، اس کا نقصان کرے گی۔ تو سب سے بڑا آج جو علاج ہے وہ توبہ اور استغفار کا ہے۔ اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ سے توبہ مانگیں، یا اللہ ہمیں معاف کر، یہ گناہ ہوا، گناہوں کو شمار کر کے اللہ سے معافی مانگیں۔ انشاءاللہ اللہ رب العزت معاف کرنے والے ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں زمین اور آسمان کے درمیان جتنا خلا ہے تو تمام کو گناہوں سے بھر دے اور ایک دفعہ سچے دل سے کہے یا اللہ میری توبہ، میں ساروں کو معاف کر دوں گا۔ تو اتنی غفور الرحیم ذات، اس سے ہم کیوں نہ طلب مانگے، اس سے کیوں نہ توبہ طیب ہوں۔ اللہ کے حضور ہم توبہ طیب ہوں، انشاءاللہ یہ عذابات ٹل جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔